अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, हम ख़वातीन की नफ्सियात के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, तो गुज़श्ता से पैवस्ता अपने सिलसिले की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन, आज हम इस हवाले से ज़िक्र करेंगे कि पूरी औरत से क्या मुराद है। तो इस सिलसिले में अर्ज़ है कि बचपन के आखिर तक जिस्म के ज़िम्मे बढ़ने और फूलने, यानी फलने फूलने के सिवा कोई काम नहीं होता, और अब जिस्म अपनी नशोनुमा की क़ुव्वतों को फ़र्द की तकमील और पूरी नाबालिग ज़िंदगी से गुज़रने के बाद अब यानी बालिग ज़िंदगी के लिए तैयार करने के लिए नए मकासद पर मरकूज़ होता है। लिहाजा ज़ेर नाफ बाल जो जिनसी बलूगत का निशान है उगना शुरू हो जाते हैं। ज़नाना छातियाँ और मर्दाना उज़्व अपने आप को अपने कुदरती काम के लिए तैयार कर रहे होते हैं, और लड़के या लड़की की आवाज़ फटकर गहरी आवाज़ में तब्दील होने लगती है। इसी तरह नाज़रीन, मुख्तलिफ़ लोगों में ये तब्दीलियाँ मुख्तलिफ़ औक़ात पर होती हैं। इसके लिए कोई कुलिया नहीं है। मुमकिन है कि ये तब्दीलियाँ 11-12 बरस की उम्र में शुरू हो जाएं, या 15-16 बरस तक भी शुरू ना हों। बिलअमूम लड़कों की निस्बत लड़कियों में बलूगत के आसार जल्द शुरू हो जाते हैं। इसी तरह नाज़रीन, जिस तरह ज़हनी लिहाज से या किसी और लिहाज से आप में देर से नशोनुमा हो, तो तशवीश की क़तन कोई ज़रूरत नहीं। बस इतनी सी बात है कि कुदरत कुछ ज़्यादा वक्त ले रही है। इस सिलसिले में डॉक्टर यूस्टस चेसर अपनी किताब ज़िंदगी के रास्ते उसमें लिखते हैं कि मुझे एक लड़की का वाक़या याद है कि जिसे 11-12 बरस की उम्र में छातियों में एक ख़ास किस्म के दर्द का एहसास होना शुरू हुआ। उसे कोई न बताता था कि वो क्या चीज़ है, लेकिन कोई बात ज़रूर थी। वो कुदरतन इस्तदलाल करती। चुनाचे उसने अपनी लाइल्मी में तमाम बीमारियों का तसव्वुर करना शुरू किया जिनके मुतालिक उसे कोई इल्म ना था कि शायद वो इस तरह पैदा हुई हूँ। ये दुरुस्त है कि उसे कोई बीमारी न थी। जब उसकी जिनसी जबिलत ने काम शुरू किया तो उसका जिस्म आहिस्ता आहिस्ता बच्चे के जिस्म से औरत के जिस्म में तब्दील होना शुरू हो गया, और छाती के गुदूद जो औरत की निस्वानी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी हैं सरगर्म अमल होने शुरू हो गए, और चंद बरसों में बेआरामी का मुबहम एहसास जो था वो महव हो गया, और उसके जिस्म ने अपनी कुदरती गोलाइयों वाली शक्ल इख्तियार कर ली। नाज़रीन, यहाँ मुझे ये एक बात याद आ रही है कि एक अंग्रेज़ी की किताब जो ग़ालिबन फ़र्स्ट ईयर या सेकंड ईयर में पढ़ाई जाती थी, उसमें एक लेसन था जिसका टॉपिक था अ मैन हु वाज़ अ हॉस्पिटल। उसमें भी इसी तरह की बात बयान की गई थी कि एक शख्स था जो मुख्तलिफ़ किस्म की अलामात, बीमारियों की मुख्तलिफ़ अलामात को अपने जिस्म में महसूस करता था और समझता था कि ये उसको बीमारियां हैं, और फिर वो उनके बारे में सोचता रहता यहाँ तक कि वो डिप्रेशन में चला जाता। और फिर जब वो डॉक्टर के पास गया उसी डिप्रेशन की हालत में, और उसने जाकर डॉक्टर से कहा कि
اس کو یہ بھی بیماری ہے، اسے وہ بھی بیماری ہے، اسے تمام بیماریاں ہیں، یہاں تک کہ اس نے کہا کہ بس اسے ایک بیماری نہیں ہے، اور وہ بیماری جو خواتین گھر میں یہ جو فرش پر کپڑا مارتی ہیں صفائی کرنے کے لیے، تو اس دوران ان کے گھٹنوں میں جو درد ہوتا ہے، صرف یہ درد اس کو نہیں ہے، اس کے علاوہ جتنی بیماریاں دنیا میں ہیں وہ سب کی سب اسے لاحق ہیں۔ تو جب ڈاکٹر نے اس کی تمام باتیں سنی اور اس کا جو ہے وہ اس کی تشخیص کی، اس کا چیک اپ کیا، تو ڈاکٹر اس نتیجے پر پہنچا کہ یہ ساری کی ساری جو بیماریوں کی علامات تھیں وہ شخص کی خود سے سوچی ہوئی تھیں، خود ساختہ تھیں، خود سے فرض کی ہوئی تھیں۔ لہٰذا اس نے اس مریض کو جو نسخہ لکھ کر دیا، اس پر اس نے صرف ایک جملہ لکھا۔ اس نے کہا کہ جن باتوں سے تمہارا کوئی سروکار نہیں، انہیں اپنے دل و دماغ میں جگہ مت دیا کرو۔ تو بات یہ ہے کہ اب دیکھیے یہاں پر بھی یہی بات بیان کی جا رہی کہ یہ لڑکی جو ہے، یہ بچی جو ہے، اس کو اپنی ان جسمانی تبدیلیوں کا چونکہ علم نہیں تھا، لہذا وہ ذہنی اذیت میں مبتلا بھی رہی اور طرح طرح کی سوچ بھی اس کے دماغ میں آتی رہی۔ تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے جو ہے وہ نوجوانوں کو، چاہے وہ بچے ہوں چاہے وہ بچیاں ہوں، ان کو ان کی جسمانی تبدیلیوں کے بارے میں ہم آگاہ کریں، اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو خاص طور پہ، تاکہ وہ کسی قسم کے غلط یعنی ذہنی اذیت یا کسی اور طرح کے ڈپریشن میں مبتلا نہ ہوں۔ تو ناظرین، بات یہ ہے کہ اگر بعض بڑی عمر کے لوگوں میں اتنی عقل سلیم نہیں کہ وہ نوجوانوں کو ان تبدیلیوں سے آگاہ کر سکیں، تو کیا ضرور ہے کہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں تشویش میں پڑیں اور بعض صورتوں میں یہ خیال کرنے لگیں کہ ان میں ضرور کوئی نقص ہے، کیونکہ لڑکیوں کی طرح لڑکوں کے لیے بھی اس قسم کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ بحیثیت مجموعی لڑکوں کے مسائل لڑکیوں کی طرح اس قدر جلد شروع نہیں ہوتے، کیونکہ وہ بلوغت میں نسبتاً زیادہ دیر سے اور تدریجاً قدم رکھتے ہیں۔ جب پہلے حیض یا ماہواری اخراج خون کا وقت پہنچتا ہے تو لڑکی سمجھتی ہے کہ اب اس واقعے کے بعد وہ لڑکی سے عورت بن چکی ہے۔ لڑکے کے لیے کوئی ایسی معین تاریخ نہیں جس سے وہ یہ سمجھے کہ اب وہ لڑکے سے مرد بن چکا ہے۔ البتہ بعض لڑکے جب پہلی بار داڑھی منڈواتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ اب وہ مرد بن چکے ہیں۔ ناظرین، بعض کم سمجھ لڑکیاں اپنے اور لڑکوں کے درمیان اس فرق کو ناپسند کرتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ جب لڑکے بے پرواہی سے ادھر ادھر اکڑتے پھرتے ہیں تو انہیں کیوں اس باقاعدہ اور ناگزیر بے آرامی کی مصیبت اٹھانی پڑتی ہے۔ جس لڑکی کے چھاتی کے غدود پوری خوبصورتی اور افادیت حاصل کر چکے ہیں، اس کا سر فخر سے بلند ہو جانا چاہیے۔ اسے ایک ایسی نعمت سے نوازا گیا ہے جسے کوئی مرد نہیں پا سکتا۔ اسے نہ صرف بیوی بلکہ ماں بننے کا موقع ملا ہے۔ یاد رکھیں، آپ زندگی میں دیے بغیر کچھ حاصل نہیں کر سکتی۔ نسوانی زندگی کی چھوٹی موٹی بے آرامیاں ماں بننے کی زبردست ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی قیمت ہی تو ہیں جن سے مرد بالکل محروم رکھا گیا ہے۔ جو لڑکیاں ایام ماہواری سے پیشتر اس چیز سے آگاہ نہیں ہو پاتی کہ ان کے ساتھ کیا پیش ہونے والا ہے، اور کہ جو لڑکیاں بے خبری میں جوان ہوتی ہیں، وہ بالعموم اس قدرتی واقعے کے بعد کہ پہلی بار پیش آنے پر سخت خوفزدہ ہو جاتی ہیں۔ ناظرین محترم، ہم دیکھ چکے ہیں کہ انسانی جسم اور ذہن کس طرح قریب طور پر مل کر کام کرتے ہیں۔ اگر کسی لڑکی کا ذہن پہلے غیر متوقع ایام ماہواری کے صدمے سے نقصان اٹھا چکا ہو یا اس کا طرز عمل اس کی طرف غیر صحت مندانہ ہو، تو ممکن ہے کہ اس کی ذہنی کیفیت کا اثر اس کے جسم پر بھی پڑے۔ اس صورت میں اسے ان موقعوں پر تکلیف بھی پہنچ سکتی ہے۔ ناظرین، پہلے ایام ماہواری شروع ہونے کے موقع پر بعض لڑکیاں زائد خون کا اخراج یا بہت زیادہ تکلیف محسوس کرتی ہیں، اور ممکن ہے کہ جب تک ان کا جسم اس نئے عمل سے موافقت اختیار نہ کرے ان کی یہ تکلیف باقی رہے۔
लेकिन ऐन मुमकिन है कि ये तकलीफ़ उनके ज़हनी तर्ज अमल का नतीजा हो। अगर आपकी ये हालत है तो आपको समझना चाहिए कि ये अमल किस कदर तबई और दुरुस्त है, और आज तक जितनी औरतें पैदा हुई हैं वो सब की सब इसमें आपकी शरीक थीं, इसलिए इससे कम खौफ या शर्म को वाबस्ता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक लड़कों का ताल्लुक़ है, उनके लिए बलूगत लड़कियों जैसे अचानक निशानात के साथ नहीं आती, लेकिन उनकी सूरत में भी वक्तन फ़वक्तन ऐसे वाक़यात पेश आ सकते हैं जो उनके लिए तकलीफ़ का बायस हों। बिलअमूम पहली तकलीफ़ गीले ख्वाबों की सूरत में होगी। मुमकिन है कि रात के वक्त इंसानी बीज रखने वाला मादा जो आपके खुशियों में तैयार होता है, आपके जिस्म से उज़्व ख़ास के ज़रिए से ख़ारिज हो जाए। बाज़ औक़ात ऐसे वाक़ये के दौरान में आप कोई अजीब व ग़रीब ख्वाब भी देख सकते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात जागने पर आपको कुछ भी याद ना होगा। तो नाज़रीन, हमारे आज के लेक्चर के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आपको हमारी आज की रिकॉर्डिंग पसंद आई होगी और आप हमारे इस लेक्चर को शेयर भी करेंगे, लाइक भी करेंगे और इसके बारे में अपनी कीमती राय से भी आगाह करेंगे। तो नाज़रीन, इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अगर हयात सेहत ने इजाज़त दी तो आइंदा वीडियो के साथ आपकी खिदमत में बहुत जल्द फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सब से राज़ी हो। फ़ी अमानिल्लाह।